अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे अज़ीज़ दोस्तों, बहनों और भाइयों। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। आप लोगों को पता है कि ये मुफ्ती समर अब्बास अतारी बरेलवियों के एक मौलवी हैं और ये मशहूर क्यों हुए हैं? ये मशहूर हुए हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के ख़िलाफ़ वीडियो बना कर ये मशहूर हुए हैं। इन्होंने फ़ेम ही हासिल किया हुआ है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की वीडियो के ऊपर, यानी इन्होंने फ़ेम ही हासिल किया है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के रद्द में वीडियो बना कर। अभी मेरे सामने इनकी एक वीडियो आई थी तो मैंने सोचा कि ये वीडियो मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करता चलूँ। ये मुफ्ती समर अब्बास अतारी कह रहे थे, जो मैंने थंबनेल बनाया हुआ है, कि जो बाबों को ना माने वो शैतान है। ये वाली बात इन्होंने पूरी कही। जब इतनी बात कहनी ही थी तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का जवाब आ गया। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने इनके फ़िक़्ह हनफी में जितनी गलत इबारतें लिखी हुई हैं, इनके बुज़ुर्गों ने, इनके औलिया कराम ने जितनी गलत इबारतें लिखी हैं, उनको जो है ना वो अवाम के सामने रखा है और पूछा है कि आप ख़ुद फ़ैसला करें कि बाबों का नाम मानने वाला शैतान है या इस तरह की इबारतें लिखने वाले और इस तरह की इबारतों को डिफेंड करने वाले शैतान हैं। तो मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, बहनों और भाइयों, ये जैसे थंबनेल में लिखा हुआ है ना कि शिबली रसूलुल्लाह, चिश्ती रसूलुल्लाह वाले बाबे, इनके बारे में इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने डिटेल बताई है। तो मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, बहनों और भाइयों, बग़ैर वक्त ज़ाया किए आएँ सबसे पहले हम ये मुफ्ती समर अब्बास अतारी का क्लिप देखते हैं जिसमें ये इतराज़ उठा रहे हैं, और उसके बाद हम इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का जवाब देखते हैं। लेकिन मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, बहनों और भाइयों, ये वीडियो थोड़ी सी लंबी थी जो कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के ऑफिशियल पे थी। तो मैंने क्या किया, मैंने इस वीडियो को थोड़ा सा तेज़ कर लिया ताकि आप लोग आसानी से थोड़े से वक्त में ये पूरी की पूरी वीडियो देख लें। तो जिसको समझ ना आए वो इंजीनियर के चैनल पर जाकर पूरी की पूरी वीडियो मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं। तो मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, बहनों और भाइयों, ये वीडियो देखते हैं, फिर हम बात करेंगे। तो ये देखिए जरा। बिल्कुल बाबी हैं, हम बाबों वाले हैं, बिल्कुल हमारा ताल्लुक है। क्या कहने समझ आ रही ना जी? क्योंकि बाबे से जिसने सबसे पहले नफरत की थी ना, बाबे से वो शैतान बना था। बाबे आदम से उसने नफरत की थी। जो बाबों से नफरत करे वो इब्लीस का बच्चा है। जो बाबों से नफरत करे वो इब्लीस का बच्चा है। जो बाबों से नफरत करे वो इब्लीस का बच्चा है। कहते हैं हम बाबों को नहीं मानते। ओए तोड़े बाबे को नहीं मानते, और हमारे बाबे वो हैं कि आपके बाबों की जरूरत नहीं कि इन बाबों का इनकार करते हैं। हम उन बाबों को मानते हैं जो किताबों को मानते हैं। हमारे बाबे ये हैं, इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम। हमारे बाबे वो हैं जिन्होंने हमें उसका तारुफ कराया जिसकी कब्र मदीने में है। और आपके बाबे वो हैं, आपके मौलवी वो हैं कि जिन्होंने मक्के मदीने की आवाजें लगाई, अपनी गाड़ियों में सवारियां सवार की, लेकिन जाके बगदाद शरीफ, अजमेर शरीफ, फलाना शरीफ, टमकाना शरीफ जाके उतार दी। और इस प्लेटफॉर्म से जो बंदा आवाज बुलंद कर रहा है ना, वो एक जुमले में आपके सारे अगले पिछले बाबों को फारिग कर रहे हैं। क्या कह के कि नबी के जैसा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे शायद कोई नहीं। शैतान ने तुम्हारे बाबे का इनकार नहीं किया, उसने अल्लाह के पैगंबर का इनकार किया था। उसने किसी ऐसे बाबे का इनकार नहीं किया था जिसने खुद से ही दावा नबूवत कर दिया हो। यानी कि तेरा बाबा चिश्ती रसूलुल्लाह वाला आया ना दाढ़ तले, हुन कलमाते कुफर बुलवाने वाले की बीवी फारग, चाची गई, चाचू जी पहले चाची का निकाह दोबारा करो, उस तो बाद आप जाके किसी और पीर साहब से मुरीद हो ताकि आपकी चेन रसूलुल्लाह तक जुड़े, क्योंकि बैत भी टूट गई, फिर आप उसको मुरीद करेंगे। तो ये तो कुछ नहीं किया, तो रुजू कहां से हो गया उनका? उन्होंने उसमें यह भी नहीं बोला कि मैंने कुफर कहलवाया था। आपको तो कहते हैं जी कोई झूठी मुठी भी कादियानी लिख के जर्मनी चला जाए ना तो कादियानी हो जाता है। तो अडे बाबे सच्ची मुच्ची पढ़वावण वो कादियानी ना होवन। आला हजरत ने तो उस किताब की तारीफ की है, सबा सनाबल की, और फतावा रज़विया में लिखा है कि सबा सनाबल वो किताब है जो रसूलुल्लाह की बारगाह में मकबूल हो चुकी भी है, और उस किताब के अंदर भी चिश्ती रसूलुल्लाह लिखा हुआ है। यानी सारे बुजुर्गों का इल्म गैब फारिग हो गया, इंक्लूडिंग आला हजरत का। उन्हें नहीं पता चला कि वो इतने कम पे आसी और वो कह रहे रसूलुल्लाह की बारगाह में मकबूल है। अब नया एक मार्केट में वर्जन आया कि नहीं जी ये किताबें चेंज हो गई हैं। हाँ, तो सरकार 10 साल पहले तो आप लोग अहले हदीसों के साथ चिश्ती रसूलुल्लाह के दिफा पे मुनाज़रे कर रहे थे। उस टाइम तो आपको पता ही नहीं था कि किताबें चेंज हो गई हैं। यानी एक मुजद्दिद आया मुझे लगता है आपके अंदर जिसने आपको बताया कि आपकी किताबें चेंज हो गई हैं। खाजा ने क्या फरमाया, सुनो कि मैं कौन हूं और क्या हूं। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार के कमीने गुलामों में से एक हूं, कमीने गुलामों में से एक हूं, कमीने गुलामों में से एक हूं। बगैर थले कमेंट्स की तो वाकई कमीना गुलाम ही निकला। एक कमीना नहीं कहा मैं अपने नाम वाला कल में पढ़ा, वाकई बड़ी कमीन की हरकत की थी ये तो, बाकी तो कमीना गुलाम ही है। क्या हजरत अबू बकर, उमर, उस्मान, अली रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन अलैहिस्सलाम अजमईन ने कभी अपने नामों का कलमा पढ़ाया? हालांकि वो थे जिनकी इताअत का हुक्म था, अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाए राशिदीन अल महदीयीन। और बड़े फखरिया में बताया करते थे कि मंसूर अल हाज ने कहा था अनल हक, और बायजीद ने कहा था सुबहानी सुबहानी मा अअज़म शानी। अगर ये लोग कहते हैं ना अना मुहम्मदुन, हम उन्हें काफिर कहते, तो सरकार चिश्ती रसूलुल्लाह क्या है? अगर ना समझ आए तो फिर तुमसे पूछूंगा कि अशरफ अली थानवी देवबंदी रसूलुल्लाह क्या है? वो कहते फौरन खड़क फतवा आएगा, ओ जी उन्होंने कुफरी कलमे में एंडोर्स कर देता जी सुबहानी मा अअज़म शानी, तो अल्लाह के बारे में बात की है ना। सरकार तज़किरतुल औलिया में आगे भी लिखा हुआ है कि उनसे किसी ने पूछा, वैसे पूछने वाला भी कितना डंगर सी, इन्होंने मनने वाले सारे डंगर, कि हजरत बताएं कि क़यामत वाले दिन सब लोग किसके झंडे के नीचे होंगे? और क्या मेरे झंडे?
देखो अंदाजा करो, वो बाजीद कह रहा है कि क़यामत वाले दिन मोहम्मद और तमाम अंबिया मेरे झंडे के नीचे होंगे, नाउज़ुबिल्लाह। और इसमें भी बात खत्म नहीं, आगे उसने कहा लिवाई आज़म मिन लिवाई मोहम्मद, मेरा झंडा मोहम्मद के झंडे से भी बड़ा होगा, नाउज़ुबिल्लाह। और मजे की बात, इनका जो अब्बा है बायजीद बुस्तामी, वो 261 हिजरी में फौत हुए हैं और उसका नाम है बायजीद तैफूर बिन ईसा अल बुस्तामी, बाज बस्तामी भी पढ़ते हैं, बाज बिस्तामी भी। 261 हिजरी में फौत हुए हैं और कुनियत है अबू यजीद, और हमारा इमाम उसकी कुनियत है अबुल हुसैन मुस्लिम बिन हज्जाज अल कुशैरी, ये भी सेम उसी सन 261 में फौत हुए हैं। एक ही जमाने में एक बंदा रसूलुल्लाह की इज्जत पे डाके मार रहा था और दूसरा अपनी जिंदगी रसूलुल्लाह के दिफा में गुजार रहा था। कशफुल माजूब, तज़किरतुल औलिया दोनों में लिखा है कि इमाम हनीफा ने ख्वाब में देखा कि रसूलुल्लाह की कब्र में उतरे और आपके हड्डियों को चुन रहे हैं, हड्डियों को। घबरा के उठे इसलिए कि शैतानी ख्वाब था, अगर ये है तो। वैसे तो है ही, इमाम हनीफा पे झूठ बांधा इन्होंने। इब्ने सीरीन के पास गए कि उन्होंने कहा जी इसमें तो बड़ी खुशखबरी है, जाहिर है जी वही खुशखबरियां कटोरी है, जड़ी आदमी ने कहा कि इसमें बड़ी खुशखबरी है कि तेरा पीर मुतबे सुन्नत है, कलमा पढ़ के पीर दा बोल वही जो हक है, टाइम क़यामत तक है, ये मेरी ऑफर क़यामत तक के लिए। देखें हमारे अंदर कितनी आर्जी है। तकब्बुर वाले लोग कहते हैं 24 घंटे का टाइम है, कोई कहता है 48 घंटे का टाइम है, कोई कहता है 1 हफ्ते का टाइम है, कोई कहता है 1 महीने का। हम इतने मुनकिसर मिजाज है, हम कहते हैं क़यामत तक टाइम है, जब कभी मौका मिल जाए तो आने वाली नस्लें को जंप हुए मेरी वीडियो का जवाब वीडियो में रिकॉर्ड करवा दे, नेवर, कभी भी नहीं इंशाअल्लाह। अगले दिन एक क्लिप यूट्यूब पे आया हुआ, एक बरेलवी मौलाना, वो कहते हैं कि हम बाबों के मानने वाले हैं, हम बाबी हैं, वो सुना है क्लिप। और फिर कहते हैं जी बाबे का जिसने सबसे पहले इनकार किया था ना वो शैतान था। मैं बिल्कुल कहता हूं कि हम बिल्कुल बाबी हैं, हम बाबों वाले हैं, बिल्कुल हमारा ताल्लुक है। समझ आ रही है? क्योंकि बाबे से जिसने सबसे पहले नफरत की थी ना, बाबे से वो शैतान बना था। बाबे आदम से नफरत की थी। जो बाबों से नफरत करे वो इब्लीस का बच्चा है, जो बाबों से नफरत करे वो इब्लीस का बच्चा है, जो बाबों से नफरत करे वो इब्लीस का बच्चा है। अल्लाह के बंदो, शैतान ने तो आड़े बाबे का इनकार नहीं किया, उसने अल्लाह के पैगंबर का इनकार किया था, अल्लाह के रिप्रेजेंटेटिव की इज्जत करने से इनकार किया था। उसने किसी ऐसे बाबे का इनकार नहीं किया था जिसने खुद से ही दावा नबूवत कर दिया हो। यानी कि तेरा बाबा चिश्ती रसूलुल्लाह वाला आया ना दाढ़ तले हूं, तो चिश्ती रसूलुल्लाह वाले बाबे को तुम मानते हो? वो कहता हाँ हम बाबी हैं। तो फिर बोल तेरा कलमा है ये। नहीं वो बाबा जी जरा खास हालत में थे ना उस वक्त, उन्होंने टुन सन उन्हें नहीं ये जरा मरजूबियत वाली कैफियत, पागल है, हाँ पागल कह लो, कलंदर कह लो, मरजूब कह लो, तो सीधी तरह को पागल मान रहे हो तुसी? हाँ पागल मान लें, हम भी माफ कर देंगे, कोई मसला नहीं। क्योंकि सही बुखारी में तालीकन मौला अली अलैहिस्सलाम का कौल है, जब हजरत उमर एक मजनून पागल शख्स के ऊपर हद जारी फरमाने लगे तो हजरत अली ने उन्हें रोक दिया और कहा कि ए अमीरुल मोमिनीन, अल्लाह ताला ने 3 लोगों से अपना कलम उठा लिया। मजनून शख्स यहां तक कि उसकी अक्ल वापस आ जाए, दूसरा सोया हुआ शख्स यहां तक कि वो जाग जाए, तीसरा नाबालिग शख्स यहां तक कि वो बालिग हो जाए। और ये हदीस मरफू भी रसूलुल्लाह के हवाले से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनन इब्न माजा में मौला अली ने रवायत की हुई है। तो बिल्कुल अगर आप अपने बुजुर्गों को मजनून और पागल डिक्लेयर कर दें, हम आपके साथ हैं कि उन्हें माफी दे देनी चाहिए, पर कायम रहना नहीं इस गाल होते कि वो पागल थे। नहीं, ये पागलपन जरा और होता है, अल्लाह की मोहब्बत में, इश्क में अगर कोई इस तरह डूब जाए, आप तो इस चीज को समझ नहीं सकते। जी सरकार हम समझते हैं, तसव्वुफ की सारी टर्म्स समझते हैं, आपने जो तसव्वुफ में ये सारी टर्म्स दी हुई हैं, फना फिल्ला वली, और इसकी बुनियाद पे आपके एक बाबे ने अनल हक कहा हुआ है, मंसूर अल हाज ने, हाँ, और बाबा बायजीद यानी यजीद दे अब्बा जी दावा इमाम जाफर दे मुरीद होने दा ते कुनियत अबू यजीद बुस्तामी। हाँ कैसा फड़िया मैं इन्हों, कितने दिमाग गया मेरा। और बैत इमाम जाफर से डायरेक्ट नहीं हुए, उनकी कब्र पे जाके हुए हैं, उनकी वफात के कई साल बाद तो पैदा हुए हैं बायजीद बुस्तामी। चलो जी कब्र पे भी हो गए बैत। हम आज अपनी कुनियत अबू यजीद रखने के लिए तैयार नहीं है, जरा डायरेक्ट मुरीद उन्हें क्यों रखी है? टाइम क़यामत तक जवाब देना इस गाल दा जी यजीद साहबा के भी नाम है, छड़ दो चलो तुसी साहबा दे ना यजीद की निस्बत से आप अपने मौलवियों की कुनियत, या तू अपनी कुनियत आज रख ना अबू यजीद, मैं मानूं फिर तुझे, अपने बेटे का नाम भी रख यजीद, फिर मैं मानता हूं कि तू साहबा का मानने वाला है। जी मैंने यजीद इब्न मुआविया की निस्बत से नहीं, यजीद बिन अबी सुफियान रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा की निस्बत से रखा है। रख ना, जड़ा बढ़ना जवाब देता और रख के जवाब दो, रखो अपनी कुनियत अबू यजीद, ताकि तुम्हारे मुंडे जो तू जान ना स्कूल इतने लोग कहना यजीद आ गया जे। तो जब तू मोटरसाइकिल वैसे मोटरसाइकिल पे तो नहीं, तुम लोग तो गाड़ियों पे अपने बच्चे लेने जाओ तो कोई यजीद अब्बा आ गया है, ए आ गया जे अबू यजीद, एक ओ अबू यजीद बुस्तामी ते ए अबू यजीद मौलवी। कहानियां जी बाबे को नहीं मानते जी, बाबे ए जे बाबे थोड़े समो इन्हों मनो, आपको ये बाबे मुबारक हो। ओ जी खास हालत में थे मुरीद से, देखे बाद में उन्होंने कलमा सही भी पढ़ाया जी, देखो नहीं भाई पढ़ाया ना, इस तरह नहीं होता। हमने अब फिक भी आपको सिखानी है, अगर कोई कलमाते कुफर बोले तो सबसे पहले वो अपने कुफर से तौबा करके खुद मुसलमान होगा। चाची भी वापस लेके आएगा, चाची फारग हो गई, हाँ कलमाते कुफर बुलवाने वाले की बीवी फारग, चाची गई, चाचू जी पहले चाची ने निकाह दोबारा करो, उस बाद आप जाके किसी और पीर साहब से मुरीद हो ताकि आपकी चेन रसूलुल्लाह तक जुड़े, क्योंकि बैत भी टूट गई, फिर आप उसको मुरीद करेंगे। तो ये तो कुछ नहीं किया, तो रुजू कहां से हो गया उनका?
انہوں نے اس میں یہ بھی نہیں بولا کہ میں نے کفر کہلوایا تھا. آپ کو تو کہتے ہیں جی کوئی جھوٹی موٹی بھی قادیانی لکھ کے جرمنی چلا جائے نا تو قادیانی ہو جاتا ہے. تو آڈے بابے سچی مچی پڑھواون وہ قادیانی نہ ہون. اچھا اب نیا ایک مارکیٹ میں ورژن آیا کہ نہیں جی یہ کتاباں چینج ہو گئی ہیں آئے نا داڑھ تھلے ہون. ہاں تو سرکار 10 سال پہلے تو آپ لوگ اہل حدیثوں کے ساتھ چشتی رسول اللہ کے دفاع پہ مناظرے کر رہے تھے. خواجہ نے کیا فرمایا؟ سنو کہ میں کون ہوں اور کیا ہوں. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار کے کمینے غلاموں میں سے ایک ہوں. کمینے غلاموں میں سے ایک ہوں. کمینے غلاموں میں سے ایک ہوں. اس ٹائم تو آپ کو پتہ ہی نہیں تھا کہ کتابیں چینج ہو گئی ہیں. یعنی یہ کوئی مجدد آیا مجھے لگتا ہے آپ کے اندر جس نے آپ کو بتایا کہ آپ کی کتابیں چینج ہو گئی ہیں. ظاہر ہے کسی نے آگے بتایا ہوگا. اعلیٰ حضرت نے تو نہیں بتایا. اعلیٰ حضرت نے تو اس کتاب کی تعریف کی ہے سبا سنابل کی, اور فتاوی رضویہ میں لکھا ہے کہ سبا سنابل وہ کتاب ہے جو رسول اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہو چکی بھی ہے, اور اس کتاب کے اندر بھی چشتی رسول اللہ لکھا ہوا ہے. یعنی سارے بزرگوں کا علم غیب فارغ ہو گیا انکلوڈنگ اعلیٰ حضرت کا. انہیں نہیں پتا چلا کہ وہ کم پہ آسی اور وہ کہہ رہے رسول اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہے. سبا سنابل میں بھی چشتی رسول اللہ لکھا ہوا ہے. اچھا سبا سنابل کے اندر بڑا زبردست جملہ لکھا ہوا ہے. پتہ کیا لکھا ہوا ہے اس میں؟ پھر چشتی صاحب کہنے لگے میں کون ہوں؟ میں تو رسول اللہ کے کمینے غلاموں میں سے غلام ہوں. تو وہ کہتا ہے اہل حدیث کو مناظرے میں کہ کہتا ہے دیکھو تم نے اگلا جملہ نہیں پڑھا کہ وہ تو اپنے آپ کو رسول اللہ کا غلام مان رہا ہے. ٹھیک ہے ایک بدلے تھلے کمنٹس کی طرح واقعی کمینہ غلام ہی نکلا ہے. ایک کمینہ نہیں کام ہے اپنے نام کلمے پڑھانا. واقعی بڑی کمین کی حرکت کی تھی تو واقعی تو کمینہ غلام ہی ہے. ٹھیک ہے کمینہ نہیں کام کیتے ہی نا اپنے نام کا کلمہ پڑھا کے. کیا حضرت ابوبکر عمر عثمان علی رضی اللہ عنہم اجمعین وعلیہم السلام اجمعین نے کبھی اپنے ناموں کا کلمہ پڑھایا؟ حالانکہ وہ تھے جن کی اطاعت کا حکم تھا علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین. جامعہ ترمذی میں, سنن ابی داؤد کے اندر, سنن ابن ماجہ میں, مشکات میں بھی حدیث موجود ہے. تم میرے بعد بہت اختلاف دیکھو گے, اس وقت تم میری سنت کو اور میرے خلفائے راشدین کی سنت کو داڑھوں سے پکڑ لینا مضبوطی کے ساتھ, جس میں بابے داڑھ تھلے لے رہے ہیں وہ والا داڑھ. یہ محاورہ تھا, پوری دنیا میں بولا جاتا ہے. محاورے آلموسٹ ایک جیسے ہیں. داڑھوں سے مضبوطی سے پکڑ لینا اور دین میں نئی نئی بدعات سے بچنا. تو جن کی اطاعت کا حکم ہے انہوں نے تو کبھی ٹیسٹ کرنے کے لیے کلمہ نہیں پڑھایا. کسی طرف سے نہیں بچتے سوائے اس کے کہ یہ معافی مانگے, اپنے بزرگوں کے کرتوتوں کی بھی معافی مانگے, اور کہیں کہ ہم وہ بد نصیب اولادیں ہیں جنہیں اپنے بزرگوں کے کرتوت بھگتنے پڑ رہے ہیں. جس طرح کہ اکثر ہوتا ہے ویسے الٹ ہے کہ اولاد کے کرتوت ماں باپ کو بھگتنے پڑتے ہیں. ہم وہ بد نصیب روحانی اولادیں ہیں, یا شیطانی اولادیں تو نہیں میں کہتا, کہ جنہیں اپنے بزرگوں کے کرتوتوں کو بھگتنا پڑ رہا ہے جو وہ کام ڈال کے گئے ہوئے تھے. بڑے فخر سے آگے کہہ رہا ہے جی ہاں میں بابی ہوں. بابی ہیں تو پھر ٹھیک ہے من کہ تو اس بابے کا ماننے والا ہے جس نے اپنے نام کا کلمہ پڑھایا ہوا ہے. تو اس بایزید کا ماننے والا ہے جس نے کہا سبحانی سبحانی ما اعظم شأنی. کشف المجوب میں ایک اور بابے نے نقل کیا. تذکرۃ الاولیاء میں بھی دوسرے بابے نے تیرے نقل کیا اور جھوٹی تعویل کی کہ ان کے منہ سے اللہ بول رہا تھا. استغفر اللہ. یہ عقیدہ تو رسول اللہ کے بارے میں بھی نہیں ہے ہمارا کہ رسول اللہ کے منہ سے اللہ بولتا تھا. ہم کہتے ہیں وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. یہ اپنی خواہش نفس سے کچھ نہیں کہتے, یہ وہی کہتے ہیں جو اللہ تعالیٰ انہیں وہی کرتا ہے. صلوا علی محمد وآل محمد اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد واصحاب محمد وازواج محمد اجمعین الی یوم الدین. تو یہ اپنی خواہش نفس سے کچھ نہیں کہتے, یہ وہ کہتے ہیں جو اللہ تعالیٰ انہیں وہی کرتا ہے. نبی علیہ السلام کے منہ سے بھی اللہ نہیں بولتا بلکہ وہ وحی الہی کی تائید سے بولتے ہیں. اور تم اپنے بابوں کا دفاع کر رہے ہو کہ جی وہ ان کے منہ سے اللہ بولتا تھا, اس لیے انہوں نے کہہ دیا میں پاک ہوں, میں پاک ہوں, میری شان بڑی بلند ہے. اور پھر اس پہ تو تم باطل تعویلات کرو گے جی. ان الحق ہو گیا, سبحانی ما اعظم شانی ہو گیا. دیکھیں یہ اللہ کی محبت میں پاگل ہوتے تھے, مرزوب ہوتے تھے, کلندر ہوتے تھے. کیونکہ دیکھیں نا جی وہ کہا جاتا ہے نا جی کہ با خدا دیوانہ باش با محمد ہوشیار. دیوانگی اللہ کے لیے آپ کر سکتے ہیں, ہاں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے آپ نے ہوشیار رہنا ہے. اور بڑے فخریہ میں بتایا کرتے تھے کہ منصور الحاج نے کہا تھا ان الحق, اور بایزید نے کہا تھا سبحانی سبحانی ما اعظم شانی. اگر یہ لوگ کہتے ہیں نا انا محمد, ہم انہیں کافر کہتے, تو سرکار چشتی رسول اللہ کیا ہے؟ اگر نہ سمجھ آئے تو پھر تم سے پوچھوں گا کہ اشرف علی تھانوی دیوبندی رسول اللہ کیا ہے, اتنے تو فوراً کھڑک فتوا آئے گا او جی انہوں نے کفر کلمے میں انڈورس کر دیتا. یہ کیسا دماغ ہے جو الامداد رسالے کے کفر کو تو کفر مان رہا ہے, اور حشر بہشت کے فواد السالکین کے رسالے میں کفریات کو کفر نہیں مان رہا. اور یہ کوئی آج سے نہیں, سے پہلے بھی ہے. شبلی رسول اللہ بھی آ جائے. ہاں جی شبلی پتہ تو کون ہے؟ اے شبلی وہ پی ٹی آئی شبلی فراز صاحب نہیں, ایک پرانا ایک شبلی ہے. شبلی جنید بغدادی کا پیر ہے جی, جو کہ خود داؤد تائی کے مرید تھے اور وہ حبیب الاجمی کے مرید تھے. اے پوری تصوف دی چین چل رہی ہے نا. شبلی رسول اللہ بھی لے کے آیا جائے, وہ بھی اشبیس میں وہ 8 جنتیں جو کتاب. تو سارے اپنے اپنے حصے میں پوری نیک نیتی کے ساتھ ہر بزرگ نے اسلام کا جنازہ نکالنے کی کوشش کی ہے. کہتے ہیں نیتا تو نہیں ہے, شک ہے, کوئی شک نہیں جی, یقین ہے کہ پوری نیک نیتی میں کام پایا انہوں نے, لیکن کام پاس چڑھا ہے. تو کہتے تھے با خدا دیوانہ باش با محمد ہوشیار. دیوانگی اللہ کے لیے ہو سکتی ہے, رسول اللہ کے لیے نہیں ہو سکتی. تو ہم کیا کہتے ہیں, رکو ذرا صبر کرو, یہ جتنا کچھ ہم بتا رہے ہیں یہ تو رسول اللہ کی عزت کے اوپر ڈاکہ مارا ہے انہوں نے. چشتی رسول اللہ کیا ہے نہ سمجھ آئے تو اشرف رسول اللہ کو یاد کر لینا, پھر سمجھ آ جائے گی تمہیں.
जी सुबहानी मा आदम शानी, तो अल्लाह के बारे में बात की है ना सरकार। तज़किरतुल औलिया में आगे भी लिखा हुआ है कि उनसे किसी ने पूछा, वैसे पूछने वाला भी कितना डंगर सी, इन्होंने मनने वाले सारे डंगर, कि हजरत बताएं कि क़यामत वाले दिन सब लोग किसके झंडे के नीचे होंगे? उन्होंने क्या मेरे झंडे? देखो अंदाजा करो, वो बाजीद कह रहा है कि क़यामत वाले दिन मोहम्मद और तमाम अंबिया मेरे झंडे के नीचे होंगे, नाऊज़ु बिल्लाह। और इसमें भी बात खत्म नहीं हुई, आगे उसने कहा लिवाई आज़म मिन लिवाई मोहम्मद, मेरा झंडा मोहम्मद के झंडे से भी बड़ा होगा, नाऊज़ु बिल्लाह। पहली गल, पूछने वाला भी डंगर, दसने वाला उस तो बड़ा डंगर, कि क़यामत वाले दिन क्या एक से ज्यादा झंडे होंगे? अल्लाह का झंडा तो एक होगा। अच्छा, इसकी तावील वो बताया करते हैं, वो कहते हैं देखिए बाजीद ने जो कहा ना कि मेरा झंडा मोहम्मद के झंडे से बड़ा होगा, तो चूंकि अल्लाह उनके मुंह से बोल रहा था ना, तो अल्लाह का झंडा तो मोहम्मद से बड़ा ही होगा। कितना कितना इन्होंने दिमाग काम करता है शैतानी, ओए तोड़ा शैतानी बनू मैया वाला दिमाग उत्थे नहीं पहुंचता जितों मेरा रहमानी दिमाग शुरू होना है। इधर जवाब मेरे को है कि क़यामत वाले दिन क्या दो झंडे होंगे, एक अल्लाह का और एक उसके रसूल का? एक ही झंडा है, लिवाउल हम्द, अल्लाह की हम्द का झंडा, जो रसूलुल्लाह के मुबारक हाथों में होगा। बुखारी और मुस्लिम दोनों में हदीस है, अना सय्यिदुल अव्वलीन वल आखिरीन, मैं सरदार हूं जितने गुजर चुके और जितने क़यामत तक आने वाले हैं उनका। क्यों? कि मैं अल्लाह के हुजूर उनका खतीब बनूंगा, जब कोई उनकी तरफ से सिफारिश नहीं कर सकेगा, मैं अल्लाह के हुजूर सजदा करूंगा और अल्लाह ताला शफाअत का दरवाजा मुझ पे खोलेगा। फिर सही मुस्लिम में जिस शान से हदीस आई है ना, और मजे की बात, इनका जो अब्बा है बायजीद बुस्तामी, वो 261 हिजरी में फौत हुए हैं, और उसका नाम है बायजीद तैफूर बिन ईसा अल बुस्तामी, बाज बस्तामी भी पढ़ते हैं, बाज बिस्तामी भी। 261 हिजरी में फौत हुए हैं, और कुनियत है अबू यजीद, और हमारा इमाम उसकी कुनियत है अबुल हुसैन मुस्लिम बिन हज्जाज अल कुशैरी, ये भी सेम उसी सन 261 में फौत हुए हैं। एक ही जमाने में एक बंदा रसूलुल्लाह की इज्जत पे डाके मार रहा था, और दूसरा अपनी जिंदगी रसूलुल्लाह के दिफा में गुजार रहा था। कहते हैं हम बाबों को नहीं मानते, ओए तोड़े बाबे नहीं मानते, और हमारे बाबे वो हैं कि आपके बाबों की जरूरत नहीं कि इन बाबों का इनकार करते हैं। हम उन बाबों को मानते हैं जो किताबों को मानते हैं। हमारे बाबे ये हैं, इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम। तो अड़े बाबे कौन जानता है? कौन सी किताब आपके किसी बाबे की पढ़ी जा रही है दुनिया में कि उससे दीन का इल्म हासिल कर रहे हो? आज दीन पूरे का पूरा कुरान के बाद इन किताबों के ऊपर खड़ा हुआ है। हमसे बढ़कर कौन बाबों को मानने वाला है? हम तो आपके बाबों के इनकार की बात कर रहे हैं। इमाम मुस्लिम सही मुस्लिम में लेके आए कि नबी अलैहि सलाम ने फरमाया, क़यामत वाले दिन मैं तमाम लोगों का सरदार होऊंगा, सबसे पहले मुझे कब्र से निकाला जाएगा, सबसे पहले मैं शफाअत करूंगा, सबसे पहले मेरी शफाअत कबूल की जाएगी। और एक और हदीस है सही मुस्लिम में कि सबसे पहले मैं जन्नत के दरवाजे पर जाऊंगा, दरवाजा खटखटाऊंगा, दारोगे जन्नत पूछेंगे कौन? तो मैं कहूंगा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो वो कहेगा कि मुझे हुक्म भी यही था कि मैं आपके नाम के ऊपर दरवाजा खोलूं। तो आडे बाबे तो किसी खंगन नहीं देना। हमारे बाबे वो हैं जिन्होंने हमें उसका तारुफ करवाया जिसकी कब्र मदीने में है, और आपके बाबे वो हैं, आपके मौलवी वो हैं कि जिन्होंने मक्के मदीने की आवाजें लगाई, अपनी गाड़ियों में सवारियां सवार की, लेकिन जाके बगदाद शरीफ, अजमेर शरीफ, फलाना शरीफ, टमकाना शरीफ जाके उतार दी। और इस प्लेटफॉर्म से जो बंदा आवाज बुलंद कर रहा है ना, वो एक जुमले में आपके सारे अगले पिछले बाबों को फारे कर रहे हैं। क्या कह के कि नबी के जैसा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे, शे ही कोई नहीं। ये एक बार नारा लगा देना, आप देखें कैसे ये सारे बाबे गायब होते हैं। फिर इन्होंने जिन चीजों के ऊपर लोगों को गुस्ताख की रट लगाई हुई थी, वो सारी गुस्ताखियां इनकी अपने किताबों में निकल रही हैं। कश्फुल माजूब में रसूलुल्लाह पे झूठ बांधा इन्होंने, इमाम हनीफा के हवाले से एक ख्वाब लिखे के, और यही ख्वाब जो है वो तज़किरतुल औलिया में दूसरे बाबे ने भी नकल किया। वही बाबा फरीदुद्दीन अतार, जिसको 627 हिजरी में मंगोलों ने, उस जमाने में काफिर थे, वैसे गलत कीता ने, लेकिन यह है कि बुजुर्गी फारक आती, तातारियों ने कत्ल कर दिया था। वो बाबे जो निगाह मार के लोगों को काटते थे, मंगोलों ने काट के रख दिए इनके सारे बाबे, अल्लाह की तरफ से मुसल्लत हुए थे। आज वो मंगोल मुसलमान हुए हैं, मनु कहते हैं जनाब ये जी मिर्जा है, कादियानी है, हाँ अगे टुर अगे 10 के ये मुगल है। ये मंगोल, अरबी में गाफ नहीं ना होती, तो अरबी में जाके ये गाफ की जगह गैन लगाना शुरू कर दी, तो ये मंगोल से मगोल बन गया, और फिर मुख्तसर होते हुए मगोल से मुगल बन गया। ये मंगोल ट्रांसलेट होकर मुगल बना हुआ है। अरबी इनको मगोल कहते थे, गाफ नहीं ना बोल सकते थे। जिस उर्दू में वो पाकिस्तान पे नहीं बोलते तो पाकिस्तान कहते हैं। ठीक है, तो अल्लाह का शुक्र है अब इन मंगोलों को अल्लाह ने हिदायत दी है, तो उसी तो लेके बैठे सो गुलाम कादियानी दज्जाल लूं, मैंने तो आपके भी सारे दज्जाल निकाल के लोगों के सामने रख दिए हैं। वो पता लगा दीन दा काम किस चीज का नाम है, तो गुस्ताखी के फतवे। कश्फुल माजूब, तज़किरतुल औलिया दोनों में लिखा है कि इमाम हनीफा ने ख्वाब में देखा कि रसूलुल्लाह की कब्र में उतरे और आपके हड्डियों को चुन रहे हैं, हड्डियों को। कश्फुल माजूब वाले ने तर्जमा किया इस्तख्वान मुबारक, यानी ऐसा लफ्ज बोले आके समझ ही ना आया क्या लिखा है। हाँ, तज़किरतुल औलिया वाले में तर्जमा सही उर्दू में उन्होंने किया हुआ है, हड्डियों को चुन रहे हैं और बास को बास से अलग कर रहे हैं। घबरा के उठे इसलिए कि शैतानी ख्वाब था, अगर ये है तो। वैसे तो है ही, इमाम हनीफा पे झूठ बांधा इन्होंने। इब्ने सीरीन के पास गए कि उन्होंने कहा जी इसमें तो बड़ी खुशखबरी है। जाहिर है जी वही खुशखबरियां घट हो रही है जी, थानवी ने कहा कि इसमें बड़ी खुशखबरी है कि तेरा पीर मुत्तबे सुन्नत है, कलमा पढ़ के पीर दा। तो उन्होंने कहा इसमें तो बड़ी खुशखबरी है, आप रसूलुल्लाह की सुन्नत को जमा करेंगे। अच्छा जी, सुन्नत जो जमा की रखी तरह हमें भी दिखाएं। इमाम बुखारी ने जो सुन्नतें जमा की हैं वो मेरी टेबल पे रखी हुई है, इमाम मुस्लिम ने जमा की हमारी टेबल पे रखी हुई है। और सिर्फ हमारे टेबलों पे नहीं, हनफी भी कुरान के बाद सबसे अफजल इन्हीं 2 किताबों को मानते हैं। तो सरकार आपके बुजुर्गों ने जो सुन्नतें जमा की थी वो कितने गई हैं? वो घूम गई है, जिस तरह बगैर फलीदैन अली तीसा घूम गया सर, वो भी घूम गया। अच्छा,
مجھے بتائیں دنیا میں کسی مسلمان کا عقیدہ ہے کہ رسول اللہ کی قبر مبارک میں ان کی ہڈیاں؟ تو یہ ہے ہی جھوٹا خواب ہے. اور ظالموں کو خواب گھڑنا تھا تو ہم سے سیکھ لیتے. کہتے کہ انہوں نے خواب میں دیکھا کہ نبی علیہ السلام کے برتن سمیٹ رہے ہیں, آپ کی لاٹھی مبارک, آپ کا کرتا مبارک گھر سے جا کے جمع کیا ہے. کہانی بنانی سی, کوئی سیدھی بنا دے. پکڑے گئے چوروں لنگوٹیاں چھوڑ گئے اپنیاں. ٹھیک ہے, کتنی گستاخانہ یہ عقیدہ ہے. تو اجماعی عقیدہ ہے امت کا کہ تمام نبیوں کے اجسام ان کی قبروں میں سلامت ہیں. اس عقیدے کی جڑ قرآن میں سورہ سبا میں ہے. قبر کو چھوڑ دیں, قبر کے بعد بھی حضرت سلیمان علیہ السلام کتنا عرصہ فوت ہوئے اور وہ لاٹھی کے سارے یوں بیٹھے رہے اور جنوں کی ضرورت نہیں ہوئی. لاٹھی کو دیمک چاٹ گئی, کتنے عرصے میں چاٹتی ہے, کوئی جسم پہ کیڑا نہیں آیا. نبیوں کے جسم سلامت رہتے ہیں. پھر وہ جو حدیث ہے ابو داؤد کے اندر, اکا دکا محدثین نے اس پہ اختلاف کیا, وہ بھی صرف حدیث کے سند کے اوپر, عقیدے پہ نہیں. عقیدے کو سارے درست مانتے ہیں. ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء, ابو داؤد میں حدیث ہے, یہ مشکات میں بھی موجود ہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جمعے کے دن مجھ پر کثرت سے درود پڑھو, تمہارا درود مجھ پر پیش کیا جائے گا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. تو صحابہ نے کہا یا رسول اللہ, آپ جب مر جائیں گے اور آپ کی ہڈیاں مٹی میں مل جائیں گی, الفاظ دیکھیں کیا ہیں. کوئی 295 سی حضور نے لگائی, کوئی گستاخی کا فتویٰ نہیں لگایا, سوال پوچھ رہے تھے اس میں کون سا مسئلہ ہے. تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء, بے شک اللہ تعالیٰ نے حرام کر دیا ہے نبیوں کے حق میں کہ ان کے جسموں کو مٹی کھائے. اسی طریقے سے المصنف ابن ابی شیبہ میں موجود ہے حدیث, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب خط لکھا گیا تستر شہر فتح ہوا تو وہاں پہ ایک نبی کا بہت بڑا تابوت باہر رکھا ہوا تھا. تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر جوابی خط میں لکھا کہ یہ اللہ کے نبی کا تابوت ہے, اور بے شک اللہ تعالیٰ کے نبیوں کے جسموں کو نہ آگ کھاتی ہے, نہ درندے کھاتے ہیں, نہ مٹی کھاتی ہے. اب یہ وہ حدیث ہے مصنف ابن ابی شیبہ کی جس کو وہ محدثین بھی صحیح سمجھتے ہیں جو ابو داؤد کی اس روایت کے اوپر کلام کرتے ہیں, لیکن وہ اکا دکا ہے. باقی جمہور محدثین کے نزدیک ابو داؤد کی روایت صحیح ہے, لیکن اس حدیث کو شیخ زبیر علی صاحب خود صحیح مانتے ہیں. انہوں نے فضائل درود و سلام والی کتاب کے کانٹیکسٹ میں دوسری حدیث پہ تو جرا کی, ابو داؤد والی, مشکات میں بھی جرا کی, لیکن نیچے لکھا کہ محدثین کی جماعت اس حدیث کو صحیح سمجھتی ہے. لیکن یہاں انہوں نے لکھا کہ ہاں میں اس حدیث کی سند کو درست نہیں سمجھتا, لیکن اس عقیدے کو درست سمجھتا ہوں, کیونکہ الگ سے اور احادیث موجود ہے کہ نبیوں کے جسم اپنی قبروں میں سلامت ہے. تو کشف المحجوب میں یہ آج تک چھپ رہا ہے. آئیں اپنی پبلک کو بتائیں. ہم نہیں کہتے کہ ہمیں جواب دیں. اچھا کوئی بات کرو سامنے بٹھا دو, یار میرے سامنے بیٹھنے سے آپ کی بیٹری چارج ہو جائے گی اور آپ کو جواب آ جائیں گے. اب میں وہ کام کر نہیں سکتا نا کہ جو باقی لوگ کرتے ہیں, ورنہ تو یقین کرنا میں سامنے بٹھا کے آپ کی مٹی پلیت بھی کر دوں. وہ میں نے آپ کا شوق پورا کر دیا. لے آؤ اپنے بٹے, اوالو آؤ, انہوں نے کڈو باہر مدرسے تو اوالو آؤ باہر دی, یا نہیں لگوانی اندر اے سی والے کمروں میں آن لائن آ جائے, لیکن بڑے سے بات ہوگی, چھوٹے سے نہیں. جو بندیوں کو شوق ہے لے آؤ مفتی تقی عثمانی صاحب کو. آپ پہ مشکل وقت آیا نا, ہمارے صحابہ پہ جب مشکل وقت آیا 12,000 کا لشکر حضور کو چھوڑ گیا, بخاری مسلم میں آتا ہے, صرف 80 بندے ساتھ رہ گئے, قبیلہ حوازن کے تینوں کو برداشت نہیں وہ کر سکے, تو نبی علیہ السلام خود آگے بڑھے تھے. انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب, میں نبی ہوں, کوئی شک ہی نہیں ہے. یعنی لیڈر کو تو یہ یقین ہوتا ہے نا کہ میں اللہ کا نمائندہ ہوں, تو میں اکیلا بھی آگے جاؤں گا, اللہ کی مدد آئے گی میرے ساتھ. پھر نبی علیہ السلام نے یوں مٹھی بھر کے ان کی طرف پھینکی تو سارے اندھے ہو گئے. تو نکالو اپنے مفتی, آگے وہ بھی نعرہ لگائے کہ میں ہوں جو بندی, کوئی شک نہیں اس میں. ہاں کٹو, مفتی منیر صاحب کو نکالیں بریلوی. ویسے تو کہتے ہیں انجینئر نے فرقہ لانچ کیا, چلو تمہاری بات وقتی طور پہ مان لی کہ فرقہ تو ایک فرقے کا لیڈر دوسرے فرقے کے چھوٹے کے ساتھ بات نہیں کرتا, تمہاری بات ہی مان لی وقتی طور پہ, تو نکالو اپنے بڑے, کسی بہانے باہر آؤ, آن لائن آ کے بات کرو. اب تو مسئلہ ہی ختم ہو گیا. روزانہ اویلیبل ہے, ہمارا ایک چینل چل رہا ہے پیرلل میں, روزانہ بلا ناغہ, صرف 2 ناغے آتے ہیں ہفتہ اتوار کے, باقی 4 دن چل رہا ہے. جس کو شوق ہے آ جائے, بڑا لے کے آئے اپنا, بریلوی لے آئے, مفتی منیب الرحمان صاحب کو, دیوبندی لے آئے, تقی عثمانی صاحب کو. مجھے کوئی شوق نہیں ہے واللہ, یہ میں اپنے اسٹوڈنٹس کے منہ بند کرنے کے لیے اور ان کے جو اندھے مقلدین ہیں ان کے منہ بند کرنے کے لیے, جی ایڈی سجادہ سامنے آگے بیٹھ جانا, یہ میں ان کا منہ بند کرنے کے لیے کہہ رہا ہوں. یہ تو آپ کو بھی پتا ہے کہ ان کے پلے کوئی شائی نہیں ہے, لیکن چلو اہل حدیث ساجد میر صاحب کو لے آئے, شیعہ جو ہے ساجد نقوی صاحب کو لے آئے. یعنی میں ان کو بزرگوں کی بے احترامی نہیں کر رہا, ان کے ماننے والے ان کی بے احترامی کروا رہے ہیں. چھوٹوں سے بات نہیں ہونی, کیونکہ چھوٹے سے بات کی نا, انہوں نے کہنا ہے بیچارے کو اتنا پتہ نہیں, وہ گل کرتے پھر پتہ لگتا. تو اودے اودے کرتے رہے, 5 لاکھ تے صرف حضور مان صاحب دے ہاتھ بیٹھ جے. ہاں تے 5 لاکھ تو گزر کے اگر میں اتنے تک پہنچنا ہے پھر تو عمرے نو بھی مل جائے تو گھٹ ہے. تو اس لیے میں نے اس کو کل کیا کہ لے آؤ وڈے, اوال آؤ, انہوں وانی لوانی کمرے چ رکھو, آن لائن آ جان, بول وہی جو حق ہے. ٹائم قیامت تک ہے, یہ میری آفر قیامت تک کے لیے. دیکھیں ہمارے اندر کتنی عاجزی ہے. تکبر والے لوگ کہتے ہیں 24 گھنٹے کا ٹائم ہے, کوئی کہتا ہے 48 گھنٹے کا ٹائم ہے, کوئی کہتا ہے 1 ہفتے کا ٹائم ہے, کوئی کہتا ہے 1 مہینے کا. ہم اتنے منکسر المزاج ہیں, ہم کہتے ہیں قیامت تک ٹائم ہے. جب کبھی موقع مل جائے تو اڈی آنے والی نسلیں کو جمپ ہوئے, میری ویڈیو کا جواب ویڈیو میں ریکارڈ کروا دیں. نیور, کبھی بھی نہیں انشاءاللہ تعالی. وہ قرآن میں اکثر وہ جب آیت پڑھتا ہوں نا کہ یہ نبی کیسا ہے کہ اس نے اتنے خداؤں کا ایک خدا کر دیا, کافر اعتراض کرتے تھے. اس کو پڑھتے ہوئے نا مجھے خیال آتا ہے کہ میرے بارے میں بھی سوچتے ہیں انجینئر کیسا ہے, اس نے اتنے باباؤں کا ایک بابا کر دیا جس کی قبر مدینے میں. النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم وازواجہ امہاتہم. ہاں ہمارا بابا وہ ہیں, ہمارے بابا جان وہ ہیں جن کی قبر مدینے میں ہے, جو مومنین کی جانوں پر ان سے بڑھ کر حق رکھتے ہیں, اور سب سے بڑھ کر ما ضل صاحبکم وما غوا. تمہارے نبی نہ کبھی بہکے ہیں نہ کبھی بے راہ چلے ہیں, اور آپ کے بابے بہکے بھی ہیں, بے راہ چلے بھی ہیں, چلائے بھی ہیں, اور آج تک خود بھی ذلیل ہو رہے ہیں ہمارے ہاتھوں, اور آپ کو بھی ذلیل کروا رہے ہیں. ہم تو صرف اتنا ہی عرض کریں گے کہ نبی کے جیسا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تھے شاہی کوئی نہیں.
صلوا علی محمد وعلی آل محمد اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد واصحاب محمد وازواج محمد اجمعین الی یوم الدین۔ میرے پیارے عزیز دوستوں، بہنوں اور بھائیوں، انجینئر محمد علی مرزا صاحب سے آپ نے اختلاف رکھنا ہے تو رکھیں، انجینئر محمد علی مرزا صاحب کو برا سمجھنا ہے تو سمجھیں، لیکن جو انجینئر محمد علی مرزا صاحب ریفرنسز دیتے ہیں نا بکس کے، ان ریفرنسز کو نیٹ پہ تلاش کریں یا پھر کسی اسلامک لائبریری میں جا کے وہ کتابیں ڈھونڈیں اور اس کے اندر دیکھیں کیا جو انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے باتیں بتائی ہیں کیا وہ جھوٹ ہے۔ اگر تو جھوٹ ہے تو آپ لوگ کہیں کہ انجینئر غلط ہے اور یہ غلط بیانی کر رہا ہے، لیکن اگر وہ سچ نکلی تو آپ سوچیں کہ آپ کا فرقہ کس طرف جا رہا ہے۔ میرے پیارے عزیز دوستوں، بہنوں اور بھائیوں، کہیں جانے کی بھی ضرورت نہیں ہے، انٹرنیٹ پر سارا ڈیٹا اویلیبل ہے۔ آپ صرف بک کا نام لکھیں، صفحے کا نام لکھیں، یعنی پیج نمبر لکھیں اور بک کا نام لکھیں، وہ پوری کی پوری عبارت کھل جاتی ہے جو اس کتاب میں گیون ہو۔ اس سے بھی بڑھ کر آج کل چیٹ جی پی ٹی کا دور ہے، آپ چیٹ جی پی ٹی کو بک کا نام بتائیں، پیج کا نمبر بتائیں، وہ خود بخود آپ کو کھول دے گا۔ تو اس میں آپ دیکھیں کہ یہ والی عبارت لکھی ہوئی ہے یا جو انجینئر نے بیان کیا یا نہیں لکھی ہوئی۔ تو میرے پیارے عزیز دوستوں، بہنوں اور بھائیوں، میں نے جب تحقیق کی تو مجھے پتہ لگا انجینئر محمد علی مرزا صاحب کی ساری بتائی ہوئی باتیں ان کتابوں میں مل چکی ہیں اور ملتی ہیں۔ تو میرے پیارے عزیز دوستوں، بہنوں اور بھائیوں، اس فرقہ واریت سے ہٹ کر ایک اچھے مسلمان بن جائیں، قرآن اور سنت سیکھیں اور دین کا پیغام آگے تک لوگوں کو پہنچائیں۔ اور ہر ویڈیو کے اینڈ پر میں یہ ضرور کہتا ہوں کہ میں یہ کام کر رہا ہوں، بڑی محنت سے کر رہا ہوں، یہ اسلامی کام، دین والا کام کر رہا ہوں، اور یہ بہت ہارڈ کام ہے، کوئی بھی منٹ میں بھی آپ پر فتویٰ لگا سکتا ہے۔ میں اس لیے آپ کی اپریسیشن چاہتا ہوں، اگر آپ کو میری یہ ویڈیوز پسند آ رہی ہیں تو مجھے اپریشیٹ کر دیں تاکہ مجھے اپریسیشن ملے اور میں مزید اس طرح کی ویڈیوز بناؤں۔ اور اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی نہیں لگ رہی تو بھی مجھے کمنٹ میں بتا دیں تاکہ میں ویڈیوز نہ بناؤں۔ میں آپ کے کمنٹ کا انتظار کروں گا۔ جزاکم اللہ خیرہ۔